बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनात कैसे एक औरत से हम बिस्तरी करते हैं, औरत को उस वक्त क्या महसूस होता है, हकीकत जानकर आपके होश उड़ जाएंगे। जनात अल्लाह ताला की एक मखलूक है और तमाम इंसानियत इनकी हकीकत को मानती है, जिनके मायने छुपा हुआ होना, गायब होना। इनमें से बाज़ मुसलमान होते हैं और बाज़ काफिर। जन्नात इंसानों की तरह जन्नत में भी जाएंगे और दोज़ख में भी, और ये इंसानों की तरह मुकल्लफ़ होते हैं और क़यामत के दिन हिसाब व किताब होगा। कुरान मजीद में पूरी एक सूरत जिसका नाम अल जिन है मौजूद है। इसका मुताला फ़रमाएँ। अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, और मैंने जन्नात और इंसानों को सिर्फ़ इसलिए पैदा किया कि वो मेरी बंदगी इख्तियार करें। इसी तरह फरमाया, और जन्नात को इससे पहले कि वो गर्म हुए थे पैदा कर चुके थे, यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले पैदा किए गए थे। और जन्नात को खालिस आग से पैदा किया। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझको जिन्नो इंस और हर सुर्ख़ व स्याह की तरफ माबूस किया गया है। तमाम मुसलमानों का इत्फ़ाक़ है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बासत जिन्नो इंस की तरफ हुई है। बुखारी मुस्लिम जमात में से बाज़ मुसलमान होते हैं और बाज़ काफिर नाफरमान होते हैं, और ये कि हम में से बाज़ फर्मा बरदार भी हैं और हम में से बाज़ नाफरमान भी। बाज़ दफ़ा इंसान जन्नात पर गालिब पा लेते हैं और बाज़ औक़ात जन्नात इंसानों पर। जन्नात हकीकत हैं और तमाम मज़ाहिब इनकी हकीकत को मानते हैं। हिंदू, ईसाई, यहूद, मुसलमान सब के सब इनकी हकीकत को मानते हैं। आज कल ऐसी बातें ज़्यादा सुनने को मिलती हैं कि जिन औरतें मर्दों पर आशिक हो जाती हैं तो कभी जिन मर्द औरतों पर आशिक हो जाते हैं, और फिर वो सब होता है जो इंसान इश्क व मोहब्बत में करते हैं। बाज़ अलामात ऐसी भी होती हैं कि जिनके ज़ाहिर होने पर इंसान समझता है कि इस पर जन्नात का असर है, लेकिन ज़रूरी नहीं होता कि ऐसी अलामात ज़ाहिर होने पर जन्नात ही का असर होगा, बल्कि ये अलामात बाज़ औक़ात किसी नफ्सियाती बीमारी की वजह से ज़ाहिर हो सकती हैं। अलबत्ता इस बात से भी इनकार नहीं कि जन्नात मौजूद नहीं होते, क्योंकि जन्नात का वजूद कुरान पाक से साबित है। आज की वीडियो में आपको जन्नात और इंसानों की शादी के हवाले से तफसीलात बताएंगे और जन्नात के हवाले से दिलचस्प हक़ाइक़ भी बताएंगे। आम मुशाहिदा ये है कि औरतों पर जन्नात के असरात ज़्यादा होते हैं। इसकी सबसे बड़ी वजह ये बताई जाती है कि औरतें कमज़ोर अक़ीदे की मालिक होती हैं। कम तालीम और कम फ़हम रखने की वजह से औरतें सुनी सुनाई बातों पर बहुत जल्द यकीन कर लेती हैं और मुख्तलिफ़ बातों को अपने दिमाग पर सवार कर लेती हैं। इसकी एक और वजह यह भी है कि औरतें तोहम परस्त होती हैं। मर्दों के मुकाबले में औरतों में तोहम परस्ती ज़्यादा पाई जाती है, और वजह यह भी होती है कि औरतें मर्दों के मुकाबले में कमज़ोर दिल और बुज़दिल होती हैं। बताया जाता है कि ऐसी औरतें जो अपने बालों की हिफाजत नहीं करती और पर्दा नहीं करती, ऐसी औरतों को जन्नात ज़्यादा तंग करते हैं। नाज़रीन, यूँ तो जन्नात कई अक़साम के होते हैं, लेकिन इनमें एक किस्म ऐसी भी होती है जो किसी इंसान के जिस्म पर काबिज़ हो जाते हैं, जैसे हमारे माशरे में आशिक जिन कहा जाता है। ये जन्नात जादू से भी मुसल्लत होते हैं या ख़ुद भी इंसानों पर मुसल्लत हो जाते हैं। इसमें 90% शिकार ख़वातीन होती हैं, जिसकी बड़ी वजह नमाज़ों की पाबंदी ना करना, बेपर्दगी, गाने सुनना, दुआओं का एहतमाम ना करना, ज़्यादातर बरहना हालत में रहना, छत पर खुले बाल छोड़कर ज़्यादा देर बैठना, इन वजूहात की बुनियाद पर ये जन्नात खुद मुसल्लत हो जाते हैं। इसके अलावा जब ये जादू से मुसल्लत किए जाते हैं तो इसका मकसद शादी में रुकावट डालना होता है, और ये जिन ख़वातीन से हम बिस्तरी भी करता है, जिसमें अक्सर ख़वातीन ख्वाब में खुद से ज़िना होते हुए देखती हैं, कभी बाप, कभी भाई और कभी बेटों की शक्ल में, कज़न्स की शक्ल में या फिर शौहर की शक्ल में, या कभी कभी गैर को देखती हैं। ऐसी ख़वातीन के जिस्म पर नीले रंग के निशानात पड़ते हैं, ख़ास तौर पर घुटनों के ऊपर के हिस्सों पर। कभी जिस्म पर नाइन के निशानात भी पाए जाते हैं। कुछ को ऐसा महसूस होता है कि उनको कोई छू रहा है, कुछ को लगता है कि दिन को या रात को लेटे हुए उनको कभी भी कोई भी पकड़ लेता है,
اور وہ خود کو چھڑوا نہیں سکتی، یہ سب اس قسم کے جنات کے اثرات ہوتے ہیں جن کو عاشق جن کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ میاں بیوی میں چھوٹی چھوٹی بات پر لڑائی ہونا، شوہر سے نفرت کرنا، اس کا چھونا پسند نہ کرنا، بچوں کا چھونا ناپسند کرنا، شوہر کو بیوی کی شکل عجیب نظر آنا، اس کے علاوہ بھی بہت سی علامات اور بہت سے مسائل ہوتے ہیں۔ یاد رہے کہ جنات اس وقت کسی عورت یا کسی مرد کے جسم پر قبضہ جماتے ہیں جب وہ ننگے ہو کر آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنے جسم کو دیکھتے ہیں، یا واش روم میں بلا ضرورت بیٹھی رہتی ہیں، یا زیادہ تر اکیلے رہتی ہیں اور اپنے آپ سے باتیں کرتی ہیں۔ اس طرح رات کو سونے سے پہلے تکیے پر سر رکھ کر رونا بھی جنات کو قریب لاتا ہے۔ لڑکیوں کے کھلے اور گھنے بال دیکھ کر بھی جنات ان کے جسم پر قابض ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، اب آپ کو کچھ طریقے ایسے بتاتے ہیں کہ جن پر عمل کرنے سے جنات سے حفاظت ہو سکتی ہے۔ جب آپ کپڑے پہنیں تو بسم اللہ پڑھ کر پہنیں تاکہ جنات آپ کو برہنہ حالت میں نہ دیکھیں۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ انسان اگر بیت الخلاء جانے سے پہلے بسم اللہ پڑھ لے تو ان کی شرمگاہیں جنات سے چھپی رہتی ہیں۔ جب آپ بستر پر جائیں تو ہمیشہ دائیں پہلو پر لیٹیں اور سونے سے پہلے قرآن پاک کی آخری 2 سورتیں پڑھ کر سوئیں۔ رات کے درمیانی پہر میں بلند آواز میں بات نہ کریں، ایسا کرنے سے جنات پریشان ہوتے ہیں اور یوں وہ آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ کوئی چیز پھینکنے سے پہلے یا پھر بلند جگہ سے چھلانگ لگانے سے پہلے اللہ کا نام لیا کریں، ہو سکتا ہے اس جگہ پر کوئی جن ہو اور آپ اسے پریشان کر بیٹھے اور یوں وہ آپ سے انتقام لینے پر اتر آئیں۔ بیت الخلاء میں جانے سے پہلے دعا لازمی پڑھیں جو کہ مسنون ہے، کیونکہ جنات کے لیے یہ جگہ ٹھہرنے کی پسندیدہ جگہ ہوتی ہے۔ آئینے میں کبھی بھی خود کو برہنہ نہ دیکھیں، ایسا کرنے سے جن آپ سے تعلق بنانے اور قبضہ جمانے کی کوشش کرتا ہے۔ ناظرین، یاد رہے کہ بتلائی گئی علامات ضروری نہیں ہے کہ جنات ہی کی وجہ سے ہوں، کیونکہ 95% خواتین جو خود پر جنات کے قابض ہونے کا شک کرتی ہیں ان پر نہ جادو ہوتا ہے نہ ہی جنات ہوتے ہیں، بلکہ وہ کوئی وہمی یا نفسیاتی بیماری ہوتی ہے یا پھر پیسٹریا کا شکار ہوتی ہیں۔ خاص طور پر غیر شادی شدہ لڑکیاں ہوتی ہیں، اور یاد رہے کہ اس کی زیادہ تر علامات اتنی ہی ہیں جیسے کسی پر جنات کا دورہ پڑ جاتا ہے۔ آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ بات بھی سچ ہے کہ جنات بھی شادی کرتے ہیں، بلکہ ان کی شادی بھی انسانوں کی طرح ہی ہوتی ہے۔ جس طرح انسانوں کی شادی پر ڈول بجانا، ناچ گانا کیا جاتا ہے، بالکل اسی طرح جنات بھی اپنی شادی پر ڈول بجاتے ہیں اور رقص بھی کرتے ہیں، حتیٰ کہ ان کی شادیوں میں بہترین کھانے پینے کا انتظام بھی کیا جاتا ہے۔ جنات اپنے کھانوں میں مور اور ہرن کا گوشت زیادہ پسند کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ میٹھے میں بھی بہت زیادہ ڈشز شامل ہوتی ہیں۔ ان کا کھانا انسانوں کے کھانے سے بے حد لذیذ ہوتا ہے، اور جس طرح انسانوں کی شادی میں بڑے بڑے افسران کو دعوت دی جاتی ہے، بالکل اسی طرح جنات بھی دیگر جنات قبائل کے سرداروں کو اپنی شادیوں میں شرکت کی دعوت دیتے ہیں۔ جنات بھی رونا دھونا اور خوش ہونا اور پیار محبت جیسے جذبات اور احساسات رکھتے ہیں۔ جنات کے وجود کا ذکر قرآن کریم میں بھی ہوا ہے، اور ایک پوری سورت جن کے نام سے موجود ہے۔ مسجد جن مسجد حرام کی شمال کی جانب 3000 کلومیٹر کی مسافت پر واقع تاریخ اسلام کی عظیم یادگار سمجھی جاتی ہے۔ کتب تاریخ میں اس کی شہرت کے اور بھی کئی واقعات ملتے ہیں، تاہم اس کی سب سے بڑی وجہ شہرت یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر جنات کی ایک جماعت کا قبول اسلام کا واقعہ ہے۔ العربیہ کی رپورٹ کے مطابق مسجد حرام کے شمال میں 3000 میٹر کے فاصلے پر جہاں آج مسجد جن موجود ہے، جنات کی ایک جماعت نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر اسلام قبول کیا، آپ سے قرآن پاک سنا۔ اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنات کے سوالوں کے جوابات دیے۔ بہرحال ناظرین، جنات کا وجود برحق ہے، اور جنات انسان کو بعض حالات میں تنگ بھی کرتے ہیں اور ان پر قابض بھی ہوتے ہیں، جس کے بارے میں آپ کو تفصیل سے ہم نے آگاہ کیا اور جنات سے حفاظت کے لیے آپ کو کچھ عمل بھی بتائے۔ جنات سے حفاظت کے لیے قرآن پاک کی آخری 2 سورتیں
بہت ہی مجرب ہے، لہٰذا ان کا اہتمام صبح شام ضرور کریں۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں جنات کے شر سے محفوظ فرمائے، آمین۔ اللہ تعالی آپ کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آمین۔ ناظرین، کومنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیے، شکریہ۔